कल मुझे एक ऐसे कमेंट ने सोचने पर मजबूर कर दिया। सिस्टर लिखती है, मैं रोज सूरह अल बकरा आधा पारा पढ़ती थी, लेकिन फिर किसी वजह से बीच में छोड़ देती थी। अब मेरे दिल में एक अजीब सा खौफ है, कहीं मैं कोई बड़ी गलती तो नहीं कर रही। क्या आधा पारा पढ़कर छोड़ देने से कोई नुकसान होता है, या फिर शैतान हमारे दिल में ऐसे वसवसे डालकर हमें कुरान से दूर करना चाहता है। आज की वीडियो में हम इसी बात को हकीकत समझकर जानेंगे, क्योंकि जवाब शायद वैसा नहीं है जैसा अक्सर लोग समझते हैं कि थोड़ा पढ़ने से असर होता है या नहीं, या फिर एक सिटिंग में बैठकर मुकम्मल पढ़नी चाहिए हर हालत में। तो कौन सा तरीका सही है, आज हम यही समझेंगे। इसीलिए वीडियो को मुकम्मल देखिए ताकि आप जब भी सूरह अल बकरा पढ़ें उसे किस तरीके से पढ़ना है मुकम्मल समझ सकें, ताकि आपको बरकतें नजर आएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करना ना भूलिए, ताकि ज़्यादा लोगों तक वीडियो पहुंचे और ज़्यादा लोग इस चीज़ से फ़ायदा उठा सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी बहनों भाइयों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबकी ज़िंदगियों में सुकून, बरकत और आसानियाँ अता फरमाए, आपकी जायज़ दुआओं को कबूल फरमाए और कुरान पाक से आपका ताल्लुक़ दिन ब दिन मजबूत फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। देखिए, हम सूरह अल बकरा का 41 डेज चैलेंज शुरू करने वाले हैं, लेकिन उसके लिए मैंने आपसे कुछ दिन मांगे थे कि कुछ दिन तक आपने कुछ तैयारी करनी है। उसके बाद हमने बाकायदा अमल स्टार्ट करना है। तो उन कुछ दिनों में तकरीबन अब 10 दिन तकरीबन लग जाएंगे। उससे पहले की ये कुछ वीडियोस आपने समझ लेनी है कि किस तरह हमें पढ़ना है, क्या क्या करना है, ताकि जब आप सूरह अल बकरा स्टार्ट करें तो मुकम्मल अमल कर सकें। तो आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे सवाल पर बात करेंगे जो बहुत से लोगों के दिल में आता है। बाज़ लोग रोज़ाना सूरह अल बकरा का आधा पारा पढ़ते हैं, लेकिन कभी थकन, मसरूफियात या किसी वजह से दरमियान में छोड़ देते हैं। फिर उनके दिल में ये खौफ पैदा होने लगता है कि कहीं हमसे कोई गलती तो नहीं हो गई। क्या आधा पारा पढ़कर छोड़ देना नुकसान का सबब बनता है, या फिर ये सिर्फ वो वसवसे हैं जो शैतान इंसान के दिल में डालकर उसे कुरान से दूर करना चाहता है। आइए कुरान और सुन्नत की रोशनी में इस बात को समझने की कोशिश करते हैं, ताकि हमारा दिल मुतमईन हो और हमारा कुरान से ताल्लुक़ पहले से बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाए। सबसे पहले एक बात अपने दिल में बिठा लीजिए कि सूरह अल बकरा या कुरान पाक की तिलावत कोई बोझ नहीं, बल्कि अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। अगर किसी दिन आपसे आधा पारा ही पढ़ा जाए, या फिर किसी मजबूरी, थकन या मसरूफियत की वजह से आप आगे ना पढ़ सकें, तो इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं कि आपसे कोई ऐसा गुनाह हो गया है जिसकी वजह से आपको नुकसान होगा, आपको सज़ा दी जाएगी। नहीं, बल्कि अल्लाह ताला अपने बंदे की नीयत, इखलास और कोशिश को देखते हैं। लेकिन यहाँ एक चीज़ ज़रूर समझने की है, वो ये है कि शैतान इंसान को कुरान से दूर करने के लिए मुख्तलिफ वसवसे डालता है, हर तरह की कोशिश करता है। वो इंसान के दिल में ये ख्याल पैदा करता है, अब तो तुमने दरमियान में छोड़ दिया, अब दोबारा शुरू करने का क्या फ़ायदा होगा, या तुमसे इबादत पूरी नहीं हो सकती, वैसे भी क्या बदला है। और बहुत से लोग इन्हीं वसवसों की वजह से आहिस्ता आहिस्ता कुरान से दूर हो जाते हैं। जबकि कामयाबी इसमें नहीं कि इंसान कभी ना रुके, बल्कि कामयाबी उसमें है कि अगर किसी दिन कमी हो जाए तो वो दोबारा उठे, अल्लाह से मदद मांगे और अपने ताल्लुक़ को कुरान के साथ कायम रखे। याद रखिए, शैतान की सबसे बड़ी कामयाबी ये नहीं कि आप एकदम कम पढ़ें, बल्कि उसकी असल कामयाबी ये है कि वो आपको मुकम्मल तौर पर कुरान से दूर कर दे। इसलिए अगर कभी आधा पारा पढ़कर रुक भी जाएं, थोड़ा पढ़कर रुक जाएं, तो खुद को मलामत करने के बजाय अगले दिन बिस्मिल्लाह कहकर दोबारा से शुरू कर दीजिए, क्योंकि अल्लाह ताला अपने बंदों को वापस आने, उनके पलटने को बहुत ज़्यादा पसंद फरमाते हैं। लेकिन एक बात जो शायद बहुत से लोग नहीं जानते, वो ये है कि बाज़ औक़ात शैतान इंसान को इबादत से रोकने के लिए मायूसी का हथियार इस्तेमाल करता है, और यही वो जगह है जहाँ बहुत से लोग हार मान लेते हैं। देखिए, कुछ बहनें इस तरह भी कमेंट करती हैं कि हमने एक दिन छोड़ा, हमने नहीं पढ़ा तो हमें बहुत बड़े नुकसान को देखना पड़ा, हमने बहुत ज़्यादा खसारा पाया। नहीं, ऐसा नहीं होता। अल्लाह का कलाम बेशक ताकत वाला है, लेकिन छोड़ देने से नुकसान नहीं होता, ये भी शैतान के वसवसे होते हैं।
اور جب سورہ البقرہ چیلنج جب آپ سب لوگ اسٹارٹ کریں تو کبھی بھی کسی وسوسے کو آپ نے اپنے دل میں نہیں بٹھانا، اسے اگنور کرنا ہے۔ آپ نے ایک بار اگر عمل شروع کر دیا ہے تو اسے مکمل کرنا ہے، اس نیت سے نہیں کہ اب ہم نے چھوڑ دیا تو ہمیں کوئی نقصان نہ ہوگا، نہیں، بلکہ اس لیے کہ اللہ پاک سے ہم نے دعائیں مانگنی ہیں، ہم نے اپنی دعائیں قبول کروانی ہیں، اپنے رب کو ہم نے راضی کر لینا ہے، اس محبت میں ہم نے مکمل کرنا ہے، یہ ڈر کر نہیں کہ ہمیں چھوڑنے سے نقصان ہوگا۔ پیاری بہنوں بھائیوں، ہمیشہ ایک بات یاد رکھیے، اللہ تعالیٰ ہم سے کمال نہیں چاہتے بلکہ اخلاص اور مسلسل کوشش چاہتے ہیں۔ اگر کبھی آپ سے سورہ البقرہ کا آدھا پارہ پڑھا جائے اور پھر کسی وجہ سے آگے نہ پڑھ سکے تو خود کو مایوسی میں نہ دھکیلیں، کیونکہ مایوسی شیطان کا ایک بہت بڑا ہتھیار ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ انسان یہ سوچنے لگے کہ اب مجھ سے عبادت نہیں ہو سکتی اور پھر آہستہ آہستہ قرآن سے دور ہو جائے۔ مجھے ایک بہن کا کمنٹ یاد آتا ہے، وہ کہتی ہے میں سورہ البقرہ پڑھ رہی تھی لیکن کچھ دن مصروفیات کی وجہ سے آدھا پارہ پڑھ پاتی تھی، پھر میرے دل میں یہ خوف آنا شروع ہو گیا کہ شاید مجھ سے کوئی غلطی ہو رہی ہے، شاید اب مجھے پڑھنا ہی چھوڑ دینا چاہیے، لیکن پھر انہوں نے ہمت نہیں ہاری، جتنا ہو سکتا تھا اتنا ہی پڑھتی رہیں اور آہستہ آہستہ دوبارہ اپنی روٹین بنا لی۔ آج وہ کہتی ہیں کہ اصل نقصان آدھا پارہ پڑھنے میں نہیں تھا، بلکہ اگر وہ شیطان کے وسوسوں میں آ کر قرآن ہی چھوڑ دیتی تو یہی سب سے بڑا نقصان ہوتا۔ اسی لیے اگر آپ بھی کبھی تھک جائیں، مصروف ہو جائیں یا کسی دن معمول کے مطابق پڑھ نہ سکیں تو اپنے آپ کو الزام نہ دیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت وسیع ہے۔ اگلے دن دوبارہ بسم اللہ کہیے، وضو کیجیے اور جہاں سے ممکن ہو اپنے قرآن کے سفر کو جاری رکھیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ عمل بہت محبوب ہے جو تھوڑا ہو لیکن پابندی کے ساتھ ہو۔ تو اسی لیے ہم یہ عمل شروع کر رہے ہیں تاکہ ہم مکمل اور مسلسل پڑھ سکیں، اور کچھ دن جو رہ جاتے ہیں وہ دن بھی کمپلیٹ کر کے 41 دن مکمل کرنے ہیں۔ اور اس کے بعد یہاں ایک بہت اہم بات ہے جسے جاننے کے بعد شاید آپ کے دل سے ایک بہت بڑا خوف نکل جائے کہ کیا واقعی سورہ البقرہ کو درمیان میں چھوڑ دینے سے نقصان ہوتا ہے یا اصل نقصان کسی اور چیز میں چھپا ہوا ہے۔ پیاری بہنوں بھائیوں، حقیقت یہ ہے کہ سورہ البقرہ یا قرآن پاک کی تلاوت کے بارے میں ہمیں ایسے وہم یا عقیدے نہیں بنا لینے چاہیے جن کی شریعت میں کوئی بنیاد نہ ہو۔ اگر کسی دن آپ سے آدھا پارہ پڑھا گیا یا کسی مجبوری کی وجہ سے تلاوت مکمل نہ ہو سکی تو اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ اب آپ کے ساتھ کوئی نقصان ضرور ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر ان کی طاقت سے بڑھ کر بوجھ نہیں ڈالتے، وہ نیتوں اور کوششوں کو بھی دیکھتے ہیں۔ اصل نقصان تب ہوتا ہے جب انسان شیطان کے وسوسوں میں آ کر ہی قرآن سے دور ہو جائے، مایوس ہو جائے اور یہ سوچ لے کہ اب مجھ سے نہیں ہو سکتا۔ یاد رکھیے، شیطان یہ نہیں چاہتا کہ ایک دن کم پڑھیں، بلکہ وہ چاہتا ہے کہ آپ ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیں۔ اسی لیے وہ خوف، مایوسی اور بے دلی کے ذریعے انسان کو عبادت سے دور کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس لیے اگر کبھی آپ سے معمول کے مطابق تلاوت نہ ہو سکے تو خود کو قصوروار سمجھ کر قرآن سے ہمیشہ کے لیے دور نہ ہو جائیے۔ اگلے دن دوبارہ بسم اللہ کہیے، جتنا آسان لگے اتنا پڑھیے اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے رہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو وہ عمل بہت پسند ہے جو تھوڑا ہو لیکن پابندی کے ساتھ ہو۔ اور اگر آپ بھی سورہ البقرہ پڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں، چاہے روز ایک صفحہ، آدھا پارہ یا جتنا بھی آسان ہو، تو بھی ہمت مت ہاریے، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر کوشش کو دیکھ رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے آپ کی یہی چھوٹی سی کوشش آپ کے لیے دنیا اور آخرت کی بڑی بھلائی کا سبب بن جائے۔ آخر میں، اگر آپ بھی کبھی اس خوف یا وسوسے کا شکار ہوئے ہیں کہ آج تلاوت مکمل نہیں ہو سکی، اب کیا ہوگا، تو نیچے کمنٹ میں ضرور لکھیے تاکہ ہم سب ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی کر سکیں۔ اور اگر یہ ویڈیو آپ کے دل کو سکون دے تو اسے اپنے گھر والوں اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے، شاید کسی مایوس دل کو دوبارہ قرآن سے جوڑنے کا ذریعہ بن جائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک سے سچی محبت، اس پر عمل کی توفیق اور ہمیشہ اس کے ساتھ جڑے رہنے کی سعادت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔